औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और पहला सेशन सुनने के बाद आपकी एनर्जी, आपकी सनर्जी और आपकी दिलचस्पी जो है वो कई गुना बढ़ चुकी होगी। पहला सेशन यकीनन आपके ट्रेनर ने बहुत शानदार तरीके से कंडक्ट किया है और इसकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी वो आपको हारिस साहब दे रहे थे जो इस प्रोजेक्ट को लीड कर रहे हैं। मेरा नाम मुख्तार अहमद है और मैं ECI के अंदर सीनियर मैनेजर की हैसियत से काम कर रहा हूँ। मुझे खुशी हो रही है कि मैं इतने खूबसूरत कंटेंट के ऊपर, इतने ज़बरदस्त टॉपिक के ऊपर आपसे बात कर रहा हूँ, जैसा कि सियाहत व कारोबार साथ साथ, घूमना फिरना भी और कमाना भी अगर साथ साथ हो तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है। तो साथियों, आज जो हमारा सेशन है ये बुनियादी तौर पे कारोबार के बुनियादी तसव्वुरात के हवाले से। अब आपके जहन में सवाल आता होगा कि सियाहत जो है वो तो सैर व तफरीह की बात कर रहे हैं, लेकिन कारोबार क्या चीज़ है। तो कारोबार का सवाल अगर आपसे करें तो आपके मुख्तलिफ जवाब आ सकते हैं। तो मैं तसव्वुर कर रहा हूँ कि आप कह रहे हैं कि हाँ जी लेन देन की बात होगी, हाँ जी ख़रीदो फरोख्त की बात होगी, हाँ जी मुनाफा हासिल करने की बात होगी। तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अब जब ख़रीदो फ़रोख्त की बात करते हैं तो इसके अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें हो सकती हैं। ये प्रोडक्ट हो सकती हैं, ये सर्विसेज हो सकती हैं, ये लेन देन हो सकता है। तो अगर इस सारे मामले को हम समेटें तो कारोबार एक ऐसे, इसकी तारीफ़ ही किस तरह बनती है कि ख़रीद और फ़रोख्त का एक ऐसा अमल है जिससे मुनाफा हासिल किया जा सके और इसके अंदर नुकसान का अंदेशा भी मौजूद होता है। इसीलिए इसके अंदर बरकत भी ज़्यादा है और इसके अंदर रिज़्क़ के मामलात और वसाइल जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। तो साथियों, कारोबार की तारीफ़ जो है वो आपके किताब के हैंड आउट के ऊपर भी इसी तरह दी हुई है। अगर आप चाहें तो इसे मज़ीद देख सकते हैं, जैसे कि मसनूआत, खिदमात और पैदावार और ख़रीद और फ़रोख्त का एक ऐसा अमल है जिससे मुनाफा हासिल किया जाता है। अगर हम इसकी टाइप्स के हवाले से बात करते हैं, किस हवाले से बात करते हैं, इसकी टाइप्स के हवाले से बात करते हैं। अब आप देखेंगे तो आपको स्क्रीन के ऊपर वो बड़ी वाज़ह नज़र आ रही होंगी टाइप्स की। जब मैं बात करता हूं तो इसकी अक़साम की बात करता हूं। तो कारोबार को बुनियादी तौर पे 3 बड़ी अक़साम के अंदर तकसीम किया गया है। कितनी अक़साम के अंदर किया गया? 3। तो आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा, अगर आप गौर करें तो आपको मसनूआत, साजी और पैदावार की बात नज़र आ रही होगी, आपको तिजारत यहाँ पे नज़र आ रहा है और इसके साथ साथ आपको खिदमात यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आ रहा है। तो साथियों, इसकी डिटेल में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हर टाइप के आगे इसकी बड़ी तफसील लिखी हुई है कि जब हम पैदावार और मसनूआत की बात करते हैं, जब हम तिजारत की बात करते हैं, जब हम खिदमात की बात करते हैं, तो कौन कौन से ऐसे बिज़नेस हैं जो इसके अंदर फ़ाल करते हैं, इसके अंदर शामिल होते हैं। जैसा अगर आप देखें तो हमने ज़हन में क्या चीज़ रखनी है कि हमने सियाहत को ज़हन में रखना है। हमने उन एरियाज़ को सेहत में ज़हन के अंदर रखना है जिन एरियाज़ के अंदर ये बिज़नेस हो सकते हैं। मसलन सियाहत की जब बात करें तो कौन सा कारोबार ज़हन के अंदर आता है? होटलिंग का कारोबार ज़हन में आएगा, आपके ज़हन के अंदर ट्रांसपोर्टेशन का कारोबार आएगा, आपके ज़हन के अंदर खाने पीने का कारोबार आएगा, आपके ज़हन के अंदर हैंडी क्राफ्ट्स उस एरिया के ज़हन में आएंगे। इसके अलावा बोटिंग के कारोबार हो सकते हैं, बेशुमार फ़ोटोग्राफ़ी। आप देखते हैं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो फ़ोटोग्राफ़ी कर रहे होते हैं, साइकिलिंग हो रही होती है, स्लाइडिंग हो रही होती है। मुख्तलिफ़ एरिया, जहाँ पर दरिया हैं तो वहाँ पर उस तर्ज के कारोबार होंगे, जहाँ पर जंगलात हैं वहाँ पर उस तर्ज के कारोबार होंगे, जहाँ पर बुलंदों वाला पहाड़ है तो वहाँ पर कैंपिंग के हवाले से और पहाड़ जो है कोपेमाई के हवाले से कारोबार चल रहे होंगे। और ये खाना पीना, ट्रांसपोर्टेशन, ये हर जगह मौजूद होगा। तो आपने अब याद क्या रखना है, ये आपके सामने स्लाइड के ऊपर सारी बातें लिखी हुई हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि जब हम पैदावार की बात करते हैं, जब हम मसनूआत की बात करते हैं, तो किसी चीज़ का उगाना और बनाना, क्या चीज़ है जी, ये याद रखनी है आपने कि किसी चीज़ का उगाना और बनाना जब भी आएगा तो वो पैदावार या मसनूआत के अंदर आएगा। मसलन वहाँ पे जैसे कि आप सवात के अंदर हैं तो यहाँ पे आपको आड़ू बहुत आला किस्म का मिलता है, तो वो उगाया जाता है, उसकी प्रोडक्शन होती है। लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ की चादर भी बहुत मशहूर है, शाल जिसे आप कहते हैं वो बहुत ज़्यादा मशहूर है, तो वो बनाई जाती है, तो ये मसनूआत के अंदर आएगा। इसी तरह तिजारत की बात करें तो यहाँ की जितनी प्रोडक्ट्स हैं, चाहे वो खुश्क मेवा है, चाहे वो हैंडी क्राफ्ट्स हैं, चाहे वो आपकी पैदावार है जैसे फ्रूट्स हैं बहुत सारे, ये सारे के सारे तिजारत के अंदर आएंगे। लेकिन इसमें एक और जो बहुत ही मज़े की और बड़ी शानदार चीज़ है वो सर्विसेज है। देखें, आपने कहीं भी जाना है, किसी मुसाफिर ने
सैर व तफरीह करने वाला जो भी फ़र्द अगर उसने कहीं जाना है तो उसे ट्रांसपोर्टेशन चाहिए होगी, तो वहाँ उस इलाके के अंदर ट्रांसपोर्टेशन का बिज़नेस जो भी कर रहा है वो अपनी खदमात दे रहा है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ ज़हन में रखें, यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि ये ट्रैवल गाइड्स होते हैं जो आगाह करते हैं। किस्सा गोई भी हो सकती है, आप किसी को कहानी सुना के भी बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं, और बाद दफ़ा ऐसा होता है कि आप इतनी दिलचस्प कहानी सुना रहे होते हैं कि वो सुनने वाला ख़ुद से ही आपको बहुत सारा पैसा दे देता है, क्योंकि मुख्तलिफ़ एरिया से लोग आ रहे होते हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर से बल्कि इंटरनेशनल सतह से भी लोग आते हैं। तो आप मुख्तलिफ़ ज़बानों पर अगर अबूर रखते हैं, जैसे अरबी है, जैसे इंग्लिश है, जैसे फ़ारसी है, जैसे आपकी मकामी ज़बानें हैं मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के अंदर जो बोली जाती हैं, ख़ास तौर पे नॉर्दर्न एरियाज़ में सिंध के लोग बहुत ज़्यादा आते हैं, साउथ पंजाब से बहुत ज़्यादा आते हैं, अपर पंजाब से बहुत ज़्यादा आते हैं, कराची से बहुत ज़्यादा लोग आते हैं, जो सिंध के अंदर ही है सारा। तो इस हवाले से अगर मकामी ज़बान में उन्हें आप किस्सा गोई करें और कहानी सुनाए तो उससे भी अच्छे पैसे कमाए जा सकते हैं। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें हैं, फ़ोटोग्राफ़ी है और मुख्तलिफ़ तरह के टूल्स हैं जो आप दे सकते हैं और फिर वापस ले सकते हैं। गाड़ी चलाना होता है, बहुत सारे छोटे छोटे मसले, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इसके अंदर आ सकती हैं। तो यकीनन आपने यहाँ पे देख लिया होगा, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कारोबार की मुख्तलिफ़ अक़साम के अंदर आती हैं। हमने 3 अक़साम बताई थी आपको, स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। पैदावार और मसनूआत साजी, दूसरे नंबर पे तिजारत है, और तीसरे नंबर पे आपको खिदमात यानी कि सर्विसेज नज़र आती हैं। तो सबसे बेहतर जो मुझे लगता है जिसमें बहुत कम खर्चा है और बहुत अच्छी आमदन है वो सर्विसेज है, खिदमात देना। ठीक है, तो आप मकामी सतह पे वो दे सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मकामी सतह पे दें, किसी और एरिया में भी जाके इन तसव्वुरात को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ तक साथियों अगर हम देखें तो हमने कारोबार की तारीफ़ को जाना, हमने उसकी अक़साम को जाना, लेकिन कारोबार के मुख्तलिफ़ मराहिल हैं, और अगर उन मराहिल को मद्देनज़र आप रखेंगे तो आप बहुत बेहतर तौर पे अपने कारोबार को चला सकेंगे और उसे आगे बढ़ा सकेंगे। तो आप थोड़ा सा सोचें, अपने जहन के मुताबिक ख़याल लेके आएँ कि क्या ऐसा मरहला हो सकता है कि अगर हमने कोई नया कारोबार शुरू करना हो तो क्या करना होगा सबसे पहले। हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं, ज़रा उसकी प्लानिंग कोई करनी होगी बेहतरीन, लेकिन प्लानिंग किस चीज़ की? सबसे पहले उस कारोबार के बारे में सोचना होगा। अच्छा, कारोबार करना कहाँ पे है, उस इलाका के हवाले से सोचना होगा। तो सबसे पहले मौक़े की निशानदेही कि मेरे इलाके में ऐसा कौन सा तफरीही मकाम है जहाँ पे मुख्तलिफ़ तरह के बिज़नेस हो सकते हैं। फिर वहाँ और भी बहुत सारे लोग होंगे जो कारोबार कर रहे होंगे, तो आपने ये देखना है कि वहाँ मैं कौन सा कारोबार करूँ। तो सबसे पहले जो ज़हन में आइडिया आएगा बिज़नेस के स्टेप्स के हवाले से वो मौक़े की निशानदेही है। आप देखें स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, इसके अंदर मुख्तलिफ़ पॉइंट्स दिए हुए हैं। एक एक पॉइंट जो उसे हम बड़ी डिटेल से पढ़ सकते हैं, उस पर बात कर सकते हैं। जैसे इलाके का जायज़ा है, कारोबार का चुनाव है, फिजिबिलिटी है, बिज़नेस प्लान है, ये सारे के सारे इसमें मौक़े की निशानदेही के अंदर आते हैं। अगर दूसरे स्टेप पर हम जाएँ तो ये वसाइल को यकजा करना है। वसाइल को यकजा करना मतलब जो आपके पास मौजूद है और जो आप ख़रीद के इसके अंदर शामिल कर सकते हैं, ये सारे के सारे वसाइल को यकजा करने के हवाले से आएंगे। जैसे सरमाया है, अफरादी क़ुव्वत है, ख़ाम माल है, ये सारा आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। जब ये चीज़ इकट्ठी हो जाएंगी तो फिर हम क्या करेंगे, हम कारोबार का आगाज़ कर देंगे। और कारोबार का आगाज़ करने के लिए हमें ज़िम्मेदारियों को तकसीम करना होगा, ख़ाम माल को देखना होगा, मुतबादिल का इंतज़ाम करना होगा। ये सारे इसके स्टेप हैं। और आखिर में मुनाफा बख्श बुनियादों पे से चलाना और बढ़ाना, जिसमें सरमाया को देखना, हिसाब किताब को देखना, तकसीम के निज़ाम को देखना और मार्केटिंग को देखना, ये सारा इसके अंदर शामिल होगा। तो साथियों, यहाँ तक हम कारोबार के मराहिल को जान सके तो 4 मराहिल होते हैं, ये आपने हमेशा याद रखना है। मौक़े की निशानदेही, वसाइल को यकजा करना, कारोबार का आगाज़ करना और मुनाफा बख्श बुनियादों पे चलाना और उसे बढ़ाना। ओके, तो साथियों, हमने अभी तक कारोबार की तारीफ़ को जाना, उसके अलावा इसकी अक़साम को जाना और इसके मुख्तलिफ़ मराहिल को जाना। अब हमें अहम चीज़ जो जाननी है कि कारोबार यानी कि एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर और रवायती कारोबार के अंदर, एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर और रवायती कारोबार के अंदर क्या फ़र्क है। बुनियादी तौर पे इसे जानना और समझना बहुत ज़रूरी है। तो आपने यहाँ स्क्रीन के ऊपर देखना है, मैं आपको बताऊँगा कि बेसिकली कौन कौन सी चीज़ें हैं जो मुख्तलिफ हो सकती हैं। जब हम रवायती कारोबार की बात करते हैं तो किसी मौजूदा तसव्वुर ख़याल पर कारोबार शुरू करना, ये रवायती के अंदर आएगा।
جب ہم روایتی کی بات کرتے ہیں تو پہلے سے موجود کوئی تصور ہو سکتا ہے، کوئی خیال ہو سکتا ہے، کوئی آئیڈیا ہو سکتا ہے، اس کے اوپر اگر کاروبار کریں گے تو وہ روایتی ہوگا، جبکہ اپنے منفرد تصور اور خیال کے مطابق نیا کاروبار شروع کرنا۔ تو اس میں ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اگر آپ لوگ پہلے سے آئیڈیا کوئی ہے اس کے اوپر کاروبار کریں، مثلا کریانہ ہے، آپ نے بھی کریانہ ڈال دیا، فوٹوگرافی ہے، آپ نے فوٹوگرافی شروع کر دی، بوٹنگ ہے، آپ نے بھی وہ شروع کر دیا، تو یہ روایتی کاروبار ہوگا۔ اسے انوویٹو آئیڈیا کے ساتھ جوڑیں گے تو وہ انٹرپرینورشپ کہلائے گا۔ اپنی محنت اور لگن سے مارکیٹ کے اندر جگہ بنانا اور مارکیٹ کا کھلاڑی سمجھا جانا۔ اب دیکھیں یہ بنیادی طور پہ روایتی کاروبار کے اندر آئے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن جب ہم اس کی بات کرتے ہیں انٹرپرینورشپ کی، تو اپنے کاروبار کے لیے مارکیٹ کا جائزہ لینا اور مارکیٹ کا لیڈر اپنے آپ کو سمجھنا۔ کیا سمجھنا؟ مارکیٹ کا لیڈر جو ہے وہ اپنے آپ کو سمجھنا یا سمجھے جانا، یہ آپ کا انٹرپرینورشپ کی سوچ ہے جو آپ کے اندر پائی جائے گی۔ اس کے بعد ناکامی کے امکانات بہت کم ہونا اور دوسرے کاروباروں کے بنائے ہوئے رستوں پر چلنا۔ دوسرے کاروباریوں کے ہو سکتے ہیں بنائے ہوئے رستے یا کاروباروں کے بنائے ہوئے رستے، اوکے۔ ناکامی کے امکانات کم ہونا اور دوسرے کاروباروں کے اوپر بنائے ہوئے رستے جو ہیں ان کے مطابق چلنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کی کس میں آتی ہیں؟ آپ کی روایتی کاروبار کے اندر آتی ہیں۔ جبکہ ناکامی کے امکانات بہت زیادہ ہونا، کوئی ایسا آئیڈیا ہے جس کے اندر ناکامی کے امکانات بہت زیادہ ہیں، تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں، اس منفرد آئیڈیا کے مطابق کام کرنا ہے، رسک لیتے ہیں، تو آگے چل کے آپ کو صلاحیتوں میں پتہ چلے گا کہ یہ کتنا ہے، تو وہ انٹرپرینورشپ کہلائے گا۔ زیادہ روایتی طریقہ استعمال کرنا، یعنی کہ عمومی طور پہ جو لوگ طریقہ استعمال کرتے ہیں اسے لے کے چلنا، اور کافی غیر روایتی طریقوں کا استعمال کرنا۔ اچھا، روایتی کے اندر ہمیشہ منافع کا خیال ہوگا، جبکہ غیر روایتی کے اندر یا انٹرپرینورشپ کے اندر اپنے ملازمین کا، عوام کا اور ان کو اہمیت دینے کا خیال زیادہ ہوگا۔ مارکیٹ میں مقابلے کا سامنا کرنا، یہ روایتی ہے۔ مارکیٹ میں کم مقابلے کا سامنا کرنا، اب یہ انٹرپرینورشپ ہے، کیونکہ آپ نے ایک ایسا آئیڈیا چن لیا تھا جس آئیڈیا کے تحت آپ دوسروں سے مختلف اور منفرد نظر آ رہے تھے۔ تو ساتھیو، یہ اسکرین کے اوپر آپ کو یہ روایتی کاروبار اور انٹرپرینورشپ یعنی کہ غیر روایتی کاروبار جو ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ تو اس کے مطابق آپ نے اپنے کاروبار کا آئیڈیا منتخب کرنا ہے۔ جی، تو ساتھیو، امید ہے کہ آپ کو جو ہم نے بات چیت پہلے بتائی ہے وہ واضح ہوئی ہوگی۔ اس سے تھوڑا پہلے ہم نے روایتی کاروبار اور انٹرپرینورشپ کا تھوڑا سا موازنہ کیا تھا، لیکن اسے اور زیادہ بہتر انداز میں جاننے کے لیے ہم اس کی اور وضاحت کرتے ہیں کہ روایتی کاروبار اور ای کامرس جو ہے ان میں کیا مقابلہ ہے، کیا اس کا موازنہ ہے، کیا کمپٹیشن ہے، کیا کمپیریزن ہے، اس کو ہم جانیں گے، اور یہ ہم 4-5 سٹیپ کے اندر اسے دیکھیں گے، اور یقیناً یہ آپ کے لیے بہت مزیدار بھی ہوگا اور بامانی بھی ہوگا، جس سے آپ کافی چیزیں سیکھیں گے۔ تو جب ہم بات کرتے ہیں ای کامرس بامقابلہ روایتی کاروبار، تو ہم نے دیکھنا ہے کہ ہماری سکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ مختلف پہلو یہاں پہ دیے ہوئے ہیں۔ مختلف پہلوؤں کے آگے مختلف پہلوؤں کے ساتھ بالکل روایتی کاروبار کی بات کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ آگے ای کامرس کی بات کی گئی ہے۔ تو اگر آپ دیکھیں تو سب سے پہلا جو پوائنٹ وہاں آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ آپ کو معنی یا تصور کی بات بتا رہا ہے۔ تو معنی اور تصور کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم روایتی کاروبار کو دیکھیں تو ایک مقامی سٹور ہے جو مقامی صارفین کو مصنوعات، خدمات پیش کرتا ہے، یہ ایک روایتی طریقہ ہے۔ لیکن ای کامرس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ای کامرس کا مطلب ہے کہ انٹرنیٹ پہ لین دین یا ڈیٹا کا تبادلہ کرنا۔ تو یہ بیسیکلی اس کا پہلا فرق ہے جو معنی اور تصور کے حوالے سے۔ اگر ہم اس کے مزید موازنہ کریں گے تو ہمیں اس کے مختلف پہلو نظر آئیں گے، مختلف چیزیں، جیسے رسائی کی بات ہے، ایکسیس کی بات ہے، پہنچ کی بات ہے، تو محدود کم وقت کے لیے ہے، جبکہ ہر وقت میسر ہے ای کامرس پہ۔ وہ کیوں کم وقت کے لیے؟ جی صبح 8 بجے دکان کھلی ہے، 12 بجے بند ہو گئی ہے، کوئی اس طرح کا معاملہ ہے، یہ جب چاہیں جس وقت چاہیں آپ آسانی سے وہاں پہ ایکسیس کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ دائرہ کار کی بات ہے، تو دائرہ کار کی بات ہے مخصوص علاقوں کے اندر محدود ہوتا ہے، یعنی کہ اس کی آؤٹ ریچ جو ہے روایتی کاروبار کی مخصوص علاقوں تک ہوتی ہے، جبکہ ای کامرس جو ہے، ای بزنس کی جب ہم بات کریں تو یہ دنیا بھر میں ہے۔ آپ اپنے سوات یا لوور دیر کے اندر بیٹھ کے پوری دنیا میں اپنی پروڈکٹس کو سیل کر سکتے ہیں۔ کاروباری تعلقات کی جب بات کریں
تو جو روایتی کاروبار ہے، جیسے آپ کو یہاں نظر بھی آ رہا ہے کہ کم یا محدود تعلق ہوتے ہیں. آپ خود دیکھیں کہ ایک دکاندار کے زیادہ سے زیادہ 200 400 یا 500 گاہک ہوتے ہیں، جبکہ ای بزنس میں آپ جب جاتے ہیں، ای کامرس کی جب آپ بات کرتے ہیں تو لاکھوں نہیں بلکہ ملینز کے اندر آپ کے کسٹمرز ہوتے ہیں جو آپ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. مارکیٹنگ کی آپ بات کریں تو یک طرفہ مارکیٹنگ ہے، ایک طرف سے مارکیٹنگ ہے، اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے تو آمنے سامنے، یعنی کہ دو طرفہ مارکیٹنگ ہے. دونوں طرف سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوتا ہے کہ میری چیز جو ہے وہ کہاں تک جا رہی ہے اور ایک دوسرے کی پروموشن ہو رہی ہے. ادائیگی کیش کے اندر، ڈیٹا یا کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ہوتی ہے. روایتی کاروبار کے اندر جب اس میں ڈیبٹ کارڈ، کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ہو سکتی ہے، کیش آن ڈلیوری کی سہولت بھی میسر ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کوئی آن لائن چیز پرچیز کی ہے تو اس کے مطابق آپ کو پروڈکٹ کی ڈلیوری کے مطابق اپنی کیش جو ہے وہ جمع کروانی ہوتی ہے. اس کے علاوہ مصنوعات، خدمات کی ترسیل، یعنی کہ مصنوعات اور خدمات کو اگر بھیجنے کی ہم بات کریں تو ہمیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ فوری طور پہ ترسیل ہو سکتا ہے، جبکہ ای کامرس جو ہے وہ کچھ وقت لیتا ہے. کیونکہ اگر آپ چائنا سے، علی بابا سے کوئی چیز منگوا رہے ہیں، یا آپ امیزون کے ذریعے کوئی چیز منگوا رہے ہیں، یا آپ دراز سے کوئی چیز منگوا رہے ہیں، جو ای کامرس کے بڑے بڑے پلیٹ فارم ہیں پاکستان کے اندر جو کام کر رہے ہیں، تو اس پہ 7 دن کا، 3 دن کا، 15 دن کا مختلف ٹائم ہوتی ہے اس پروڈکٹ کے مطابق، تو وہ ٹائم لگتا ہے. لیکن اگر آپ نے محلے کی دکان سے کوئی چینی لینی ہے تو جائیں، اس وقت پیسے دیں اور واپس آ جائیں. تو یہ اس کے اندر ایک چیز ہے. لیکن اس مقامی سطح پہ جو روایتی کاروبار ہے اس پہ خاص رینج ملے گی، جبکہ ای کامرس پہ دنیا بھر کی ساری چیزیں آپ کو میسر ہوں گی، جو چاہیں آپ منگوائیں اور بہتر انداز میں اسے استعمال کریں، اس سے منافع کمائیں. تو بیسیکلی یہ موازنہ ہے. اب آپ نے یہ سوچنا ہے کہ کیا آپ نے روایتی کاروبار کی طرف جانا ہے یا آپ نے ای کامرس کی طرف جانا ہے. تو دوستو ایک چیز یاد رکھنا کہ یہ دنیا جو ہے یہ بدل رہی ہے، بلکہ بدل چکی ہے. ہم جدید دور کے اندر داخل ہو چکے ہیں، جدید ٹیکنالوجی جو ہے وہ استعمال کی جا رہی ہیں، اور وہ دور ختم ہو گیا کہ جب خط لکھے جاتے تھے. کیسے ہوتے ہیں وہ خط جن کے جواب آتے ہیں. اب ایسا زمانہ نہیں ہے. اب ٹیکسٹ میسج ہوتے ہیں، ویڈیو کالز ہوتی ہیں، آن لائن ساری چیزیں چل رہی ہیں. آپ اپنے گھر کے کمرے میں بیٹھ کے اپنے سارے دوستوں سے میل ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن پہلے ایسا نہیں تھا. تو سیم ایسا ہی بزنس کے لیے بھی ہے. اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے، اگر آپ نے کچھ کرنا ہے تو روایتی کاروبار ضرور کریں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ڈیجیٹل بزنس کی طرف آتے ہیں، ای کامرس کی طرف آتے ہیں، تو آپ کا دائرہ کار بہت وسیع ہو جائے گا. آپ کی پہنچ جو ہے وہ بہت تیز ہو جائے گی. آپ کی چیزیں جو ہیں ان کی رینج بہت زیادہ بڑھ جائے گی، اور آپ اپنے اس خاص علاقے میں بیٹھ کے پوری دنیا کے اندر اپنا وہ بزنس کر سکیں گے. تو ساتھیو، آج تک کے سیشن میں اتنا ہی. انشاءاللہ ایک نئے سیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد.